अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। बात करेंगे इमरान खान साहब के हवाले से। देखें, कल जब तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं ने परसों और कल जब उन्होंने हुकूमत के सामने पूरी तरह से वो लेट गए और बेबसी का मुजाहरा किया, तो आपके सामने ही है कि मेरे आखिरी यानी 3 जो वीलॉग्स हैं उनमें से 2 बहुत सख्त है PTI के अंदर क्या चल रहा है और PTI की जो बाहर क़यादत है वो किस तरह से कंप्रोमाइज्ड हैं, वो क्या कर रहे हैं। तो मैंने बहुत सख्त व्लॉग्स किए और मुझे थोड़ा सा ये भी था, जब मैं ट्वीट्स करता हूँ, व्लॉग्स करता हूँ, तो तहरीक इंसाफ के कोई 40-50 लोग हैं जो इस बात में शुरू हो जाते हैं कि जो भी उनकी जो बाहर क़यादत कंप्रोमाइज्ड है, इनकी जो इनकी नाअहलियाँ इन पे बात करते हैं, तो उनके खिलाफ एक वो बात करना शुरू कर देते हैं। कंपेन शुरू हो जाती है कि जनाब आप कौन होते हैं ये बात करने वाले। तो हम ज़ाहिर है रिपोर्ट कर रहे होते हैं, जो चीज़ें हमें गलत नज़र आ रही होती हैं हम उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं, चाहे वो PMLN के अंदर हो, पीपल्स पार्टी के हों, PTI के अंदर हों। तो हाँ, PTI के वर्कर्स का ये काम ज़रूर है कि उनके जो बाहर लीडर्स हैं वो कंप्रोमाइज्ड भी हों, तो वो अगर उनको फॉलो करना चाहते हैं तो फॉलो करें। लेकिन हम जहाँ पे भी देखेंगे कि ये 2 नंबरी कर रहे हैं, तो हमारा ये काम है कि हम इसको रिपोर्ट करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हमें जो है वो सिर्फ PTI के वर्कर्स सुन रहे हों, बहुत से PTI के वोटर्स सुन रहे होते हैं या आम पाकिस्तानी सुन रहे होते हैं। तो हमने जो चीज़ें हम देख रहे होते हैं वो हमारा काम है रिपोर्ट करना। तो मैं 2 दिन से ये बात बहुत सख्त अंदाज में कह रहा था कि PTI वाले जिस तरह से लेटे हुए हैं और जिस तरह से शिबली फराज साहब ने ख़ास तौर पे असम्बली में तकरीर करके कहा कि नून लीग और हम भाई भाई हैं, हुकूमत और हम भाई भाई हैं, छोड़ें सारी बातों को, आएँ बात करते हैं, छोड़ें पर तलखियों को, और साथी तो हमारे एक है और कोई दुश्मनी नहीं है। यानी उन्होंने तो बात ही ख़त्म कर दी कि जिन लोगों ने सीधी गोलियां मारी उस हुकूमत को कह रहे हैं कि कोई आपके साथ हमारी लड़ाई नहीं, हमारा मसले कोई नहीं है। और उमर अयूब साहब कह रहे हैं इंसान क्या फरिश्ते, जो हमसे बात करना चाहते हैं हम बात करने को तैयार हैं। जरताज गुल साहिबा के बयान सुने। जरताज गुल साहिबा ने तो शिफा यूसुफ साहिबा के प्रोग्राम में यहाँ तक कह दिया कि ये तो अभी ऑन कार्ड अभी नहीं है सिविल नाफरमानी वाला, और इस तरह का उन्होंने बयान दे दिया। अच्छा, बैरिस्टर गौर साहब वो भी मरे जा रहे हैं हुकूमत से बात करने के लिए। मतलब कोई हद होती है कोई चीज़ की कि बंदे भी आपके मारे गए और लेटे भी आप हुए हैं, और जो हुकूमत है वो अटैकिंग पोजीशन में, आप डिफेंसिव पे हैं। तो इस पर ज़ाहिर हमने क्रिटिसाइज़ किया। अब जो इमरान खान साहब ने जेल से जो गुफ्तगू की है, जो अलीमा खान साहबा के सामने के ज़रिए बाहर आई है, उस गुफ्तगू ने बहरहाल हमें तो दुरुस्त साबित कर दिया कि हम इनके ऊपर जो क्रिटिसिज्म कर रहे थे वो हम दुरुस्त कर रहे थे, हम इनके ऊपर जो तनकीद कर रहे थे दुरुस्त कर रहे थे। इमरान खान ने खुद ये बात अब कह दी है कि ये गुड्डी गुड्डी चल रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि कोई मसले कोई नहीं है और बंदे मारना कोई मसला ही नहीं है, और इस तरह से PTI वाली जो बाहर की क़यादत है वो सारा कर रहे हैं। अच्छा, ये एक बहुत ज़्यादा सवाल होता है कि ये क्यों ये कर रहे हैं। इस पर खैर अलग बात करेंगे कि मैं बताऊंगा कि ये क्यों इस तरह से ये बुज़दिली दिखा रहे हैं, इसके पीछे वजूहात क्या हैं। लेकिन बात करते हैं, एक तो मैं आपको शुरू में एक चीज़ बता दूं कि जो 5 रुकनी कमेटी थी वो अब 7 रुकनी हो गई है। उसमें इमरान खान साहब ने कहा है कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को ऐड करें और हामिद खान साहब को ऐड करें। अच्छा, मैं आपको क्योंकि हमारी 2-3 दिन पहले बड़ी तवील नशिस्त हुई है अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब के साथ 5 घंटे की, रिजवान गलज़ई साहब भी थे, वसीम मलिक साहब भी थे, फैज़ान अशरफ साहब थे, तारिक अजीज़ साहब थे और बहुत से हमारे सहाफ़ी दोस्त थे, तो वो भी मौजूद थे, जिसमें हमारी जो नशिस्त हुई है असद चौधरी साहब थे अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब के साथ। उस नशिस्त की बुनियाद पे मैं आपको ये बता सकता हूँ कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब इस कमेटी का उस वक्त तक हिस्सा नहीं बनेंगे जब तक वो इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कर लेते। उनके भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मौजूदा जो चीज़ें चल रही हैं, जिस अंदाज से PTI की क़यादत जो बाहर वाली है जिस तरह से चीज़ें कर रही है, वो शायद अभी इस मुज़ाकराती टीम का हिस्सा ना बने जब तक वो इमरान खान से मिल के और 2 टोक बात नहीं कर लेते। जिस तरह से PTI की जो बाहर क़यादत है ये पूरे तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि कोई इनका इत्तेहादी ना रहे। अल्लामा राजा नासिर अब्बास भी अलग हो जाएं, महमूद खान चकज़ई भी अलग हो जाएं, और जो ये वारदातें डालना चाहते हैं वो ये वारदातें डालें। बात करेंगे इमरान खान साहब के हवाले से। देखें, कल जब तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं ने परसों और कल जब उन्होंने हुकूमत के सामने पूरी तरह से वो लेट गए और बेबसी का मुजाहरा किया, तो आपके सामने ही है कि मेरे आखिरी यानी 3 जो वीलॉग्स हैं उनमें से 2 बहुत सख्त है PTI के अंदर क्या चल रहा है और PTI की जो बाहर क़यादत है वो किस तरह से कंप्रोमाइज्ड हैं, वो क्या कर रहे हैं। तो मैंने बहुत सख्त व्लॉग्स किए और मुझे थोड़ा सा ये भी था, जब मैं ट्वीट्स करता हूँ, व्लॉग्स करता हूँ,
تو تحریک انصاف کے کوئی 40-50 لوگ ہیں جو اس بات میں شروع ہو جاتے ہیں کہ جو بھی ان کی جو باہر قیادت کمپرومائزڈ ہے، ان کی جو ان کی نااہلی ہیں، ان پہ بات کرتے ہیں، تو ان کے خلاف ایک وہ بات کرنا شروع کر دیتے ہیں، کمپین شروع ہو جاتی ہے کہ جناب آپ کون ہوتے ہیں یہ بات کرنے والے؟ تو ہم ظاہر ہے رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، جو چیزیں ہمیں غلط نظر آ رہی ہوتی ہیں ہم ان کو کرٹیسائز کرتے ہیں، چاہے وہ پی ایم ایل این کے اندر ہوں، پیپلز پارٹی کے ہوں، پی ٹی آئی کے اندر ہوں۔ تو ہاں، پی ٹی آئی کے ورکرز کا یہ کام ضرور ہے کہ ان کے جو باہر لیڈرز ہیں وہ کمپرومائزڈ بھی ہوں، تو وہ اگر ان کو فالو کرنا چاہتے ہیں تو فالو کریں، لیکن ہم جہاں پہ بھی دیکھیں گے کہ یہ دو نمبری کر رہے ہیں تو ہمارا یہ کام ہے کہ ہم اس کو رپورٹ کریں، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیں جو ہے وہ صرف پی ٹی آئی کے ورکرز سن رہے ہوں، بہت سے پی ٹی آئی کے ووٹر سن رہے ہوتے ہیں یا عام پاکستانی سن رہے ہوتے ہیں، تو ہم نے جو چیزیں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ ہمارا کام ہے رپورٹ کرنا۔ تو میں 2 دن سے یہ بات بہت سخت انداز میں کہہ رہا تھا کہ پی ٹی آئی والے جس طرح سے لیٹے ہوئے ہیں اور جس طرح سے شبلی فراز صاحب نے خاص طور پہ اسمبلی میں تقریر کر کے کہا کہ نون لیگ اور ہم بھائی بھائی ہیں، حکومت اور ہم بھائی بھائی ہیں، چھوڑیں ساری باتوں کو، آئیں بات کرتے ہیں، چھوڑیں پرے تلخیوں کو، اور ذاتی تمہارے ایک ہے اور کوئی دشمنی نہیں ہے۔ یعنی انہوں نے تو بات ہی ختم کر دی کہ جن لوگوں نے سیدھی گولیاں ماری اس حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ کوئی آپ کے ساتھ ہماری لڑائی نہیں، ہمارا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے۔ اور عمر ایوب صاحب کہہ رہے ہیں انسان کیا فرشتے، جو ہم سے بات کرنا چاہتا ہے ہم بات کرنے کو تیار ہیں۔ زرتاج گل صاحبہ کے بیانات سنیں، زرتاج گل صاحبہ نے تو شفا یوسف زئی صاحبہ کے پروگرام میں یہاں تک کہہ دیا کہ یہ تو ابھی آن کارڈ ابھی نہیں ہے سول نافرمانی والا، اور اس طرح کا انہوں نے بیان دے دیا۔ اچھا، بیرسٹر گور صاحب وہ بھی مرے جا رہے ہیں حکومت سے بات کرنے کے لیے۔ مطلب کوئی حد ہوتی ہے کوئی چیز کی کہ بندے بھی آپ کے مارے گئے اور لیٹے بھی آپ ہوئے ہیں، اور جو حکومت ہے وہ اٹیکنگ پوزیشن میں، آپ ڈیفینسو پہ ہیں، تو اس پہ ظاہر ہم نے کریٹیسائز کیا۔ اب جو عمران خان صاحب نے جیل سے جو گفتگو کی ہے، جو علیمہ خان صاحبہ کے سامنے کے ذریعے باہر آئی ہے، اس گفتگو نے بہرحال ہمیں تو درست ثابت کر دیا کہ ہم ان کے اوپر جو کریٹیسزم کر رہے تھے وہ ہم درست کر رہے تھے، ہم ان کے اوپر جو تنقید کر رہے تھے درست کر رہے تھے۔ عمران خان نے خود یہ بات اب کہہ دی ہے کہ یہ گڈی چل رہے ہیں اور ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے اور بندے مارنا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اور اس طرح سے پی ٹی آئی والی جو باہر کی قیادت ہے وہ سارا کر رہے ہیں۔ اچھا، یہ ایک بہت زیادہ سوال ہوتا ہے کہ یہ کیوں یہ کر رہے ہیں، اس پہ خیر الگ بات کریں گے کہ میں بتاؤں گا کہ یہ کیوں اس طرح سے یہ بزدلی دکھا رہے ہیں، اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں۔ لیکن بات کرتے ہیں، ایک تو میں آپ کو شروع میں ایک چیز بتا دوں کہ جو 5 رکنی کمیٹی تھی وہ اب 7 رکنی ہو گئی ہے۔ اس میں عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو ایڈ کریں اور حامد خان صاحب کو ایڈ کریں۔ اچھا، میں آپ کو کیونکہ ہماری 2-3 دن پہلے بڑی طویل نشست ہوئی ہے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے ساتھ 5 گھنٹے کی، رضوان غلزئی صاحب بھی تھے، وسیم ملک صاحب بھی تھے، فیضان اشرف صاحب تھے، طارق عزیز صاحب تھے، اور بہت سے ہمارے صحافی دوست تھے، تو وہ بھی موجود تھے، جس میں ہماری جو نشست ہوئی ہے اسد چودھری صاحب تھے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے ساتھ۔ اس نشست کی بنیاد پہ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اس کمیٹی کا اس وقت تک حصہ نہیں بنیں گے جب تک وہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کر لیتے۔ ان کے بھی کچھ تحفظات ہیں، موجودہ جو چیزیں چل رہی ہیں، جس انداز سے پی ٹی آئی کی قیادت جو باہر والی ہے جس طرح سے چیزیں کر رہی ہے، وہ شاید ابھی اس مذاکراتی ٹیم کا حصہ نہ بنے جب تک وہ عمران خان سے مل کے اور 2 ٹوک بات نہیں کر لیتے۔ جس طرح سے پی ٹی آئی کی جو باہر قیادت ہے یہ پورے طریقے سے کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی ان کا اتحادی نہ رہے، علامہ راجہ ناصر عباس بھی الگ ہو جائیں، محمود خانہ چکزئی بھی الگ ہو جائیں، اور جو یہ وارداتیں ڈالنا چاہتے ہیں وہ یہ وارداتیں ڈالیں۔ تو ناظرین، یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ تو ناظرین، جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔